वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में अवामी मसाइल और दीगर जो इश्यूज़ हैं। हमारे हुक्मरान जो हैं वो तगोदो कर रहे हैं कि इन क्राइसिस से निकला जाए, लेकिन ये किस तरह मुमकिन है, किस तरह निकला जाए, कोई रास्ता बने। और दहशत गर्दी है कि वो चमट के रह गई है। हम रोज़ शहदा की लाशें उठा रहे हैं और हमारे नौजवान जो हैं फ़ौजी जवान वो रोज़ अपनी कुर्बानियाँ दे रहे हैं। और फिर हम ये जो सियासी लोग हैं, मुख्तलिफ जमातों की मुल्क में हुकूमत है, वो अपनी अपनी रागनी जो है वो अपना अपना बयान दाग देते हैं। अली अमीन गंडापुर किसी से हमें डरा रहा है कि जी अपना कभी अफ़गानों से, कभी पश्तूनों से। ये इस तरह का रवैया जो है ये पाकिस्तान को किस तरफ लेके जा रहा है। मेरे साथ इस वक्त मैमूना हुसैन साहिबा मौजूद हैं, कालम निगार हैं और आज हमें ज्वाइन किया उन्होंने एज ए एनालिस्ट। वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम मैमूना जी। अस्सलाम वालेकुम मैमूना। बहुत शुक्रिया। हाँ जी जनाब, मुझे बताइए इस वक्त जो सिचुएशन है मुल्क में, ईद की आमद है और हालात आपके सामने हैं। वज़ीर आज़म की ज़ेर क़यादत जो है सियासी और अस्करी लोग शामिल थे और उसमें बड़ा इजलास हुआ। उसमें दहशतगर्दी के मामला पे या दीगर इश्यूज़ इस मुल्क में जो हैं उसके ऊपर बात हुई। तो मुझे बताइए कि आप इस पे क्या कहेंगी। कि इस वक्त जो हम मौजूदा सिचुएशन देखते हैं उस सिचुएशन के ऊपर रहते हुए बात करें तो सिचुएशन डे बाय डे संभलती हुई दिखाई नहीं दे रही, मजीद क्रिटिकल दिखाई दे रही है। उसकी कुछ रीजन ये हैं कि जैसा कि आपने भी अभी बयान किया है कि डिफरेंट जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो किसी भी तरह से किसी एक कंसेंसस पे नहीं आ रही है, ना टेबल टॉक है उनकी और ना ही वो मुल्क और कौम की बेहतरी की तरफ कोई फैसला जो है वो कर पा रहे हैं। हर बंदा जो है इस वक्त अपनी अपनी राग अलाप रहा है और इसमें नुकसान अल्टीमेटली मुल्क कौम का हो रहा है। जो सियासी स्टेबिलिटी है वो डेफिनेट इनको समझना चाहिए कि वो अफेक्ट नेगेटिव ही डालेगा पाकिस्तान पे और उसकी मैशियत के ऊपर, और मुल्क कौम का नुकसान हो रहा है, ये किसी का नुकसान नहीं हो रहा। और डिफरेंट इश्यूज हमारे यहाँ पे सर उठाए खड़े हैं। बैरूनी ताकतें जो है जो पाकिस्तान को कभी भी किसी भी तरह से खुशहाल नहीं देखना चाहती, वो अपना अपना किरदार बखूबी निभा रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सिचुएशन जो है वो संभलने की बजाय ज्यादा क्रिटिकल होती दिखाई दे रही है। इन तमाम बेसिक रीजंस को अगर हम देखें तो हमें इन तमाम चीजों को समझना चाहिए कि ये मामलात जो हैं इनको सुधार की तरफ लेके आए और तमाम लोग जिम्मेदारी का मुजाहरा करें, क्योंकि ये पॉलिटिकल पार्टीज के जितने भी लीडरान हैं और जो इस वक्त हुकूमत में बैठे हुए हैं, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के उनको चाहिए है कि अपनी सरबराह होने का जो एक फर्ज होता है वो निभाएं, ना कि वो अपना अपना देखे मफाद को तरजीह देने की बजाय मुल्क को कौम की तरफ तरजीह देनी चाहिए। ठीक है। अच्छा, अब मुझे ये भी बता दें कि ये जो हमारे बलूचिस्तान के मसाइल हैं, KPK में जो मसाइल हैं, अब मोहसिन नकवी ने कहा है कि अफ़गान बशिंदों की वतन वापसी के लिए सूबों के साथ पूरा तावन किया जाएगा। अब क्या ये तावन करेंगे, सूबे क्या करेंगे और ये क्या कॉपरेशन करेंगे? क्योंकि होना तो ये चाहिए कि सूबे हमारे साथ तावन करें इनको यहाँ से भेजने में। इस वक्त जो आप अगर बलूचिस्तान की बात हम करें तो बलूचिस्तान की सिचुएशन ये अब की नहीं है। ये इस वक्त सूरत हाल जो डे बाय डे इतनी गंभीर हो रही है, वो सूरत हाल को कंट्रोल दर हकीकत किया ही नहीं गया है। उसमें कुछ जैसे कि आप देखिए कि सिंध में एक वडेरा निजाम है ना, इसी तरह बलूचिस्तान में भी वही एक निजाम जो अभी तक डिस्टर्ब किया हुआ है कि आप पब्लिक की नहीं सुनेंगे, आप वो करेंगे, उन दबा के रखेंगे। वो एक एग्जॉस्ट जब बन के एक चीज जब आप किसी को दबाते हैं, पुश करते हैं, तो उसका डेफिनेट रिएक्शन होता है। और हाल ही में भी अभी आप देखिए कि बलूचिस्तान की जो सिचुएशन है वो इतनी क्रिटिकल है कि 350 यरगमाल बनाए गए हैं और मुसाफिर जहाँ बहक हुए हैं और फौजी कार्रवाइयां जारी हैं।
وہاں پہ فوجی جوان جو ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں، شہادتیں دے رہے ہیں، عسکریت پسند جو تنظیمیں ہیں وہ ساری ایکٹیو ہو گئی ہوئی ہیں، اور 2003 سے بھی یہ جو سلسلہ ایک چل رہا تھا، جو کہ ایک ایسی تنظیمیں جو کہ دبائی گئی تھیں، وہاں پہ آپریشن کیا گیا تھا، اس کے بعد جو مزاحمتی کارروائیاں ابھی دوبارہ سے سر اٹھائے ہوئے ہیں، اور یہ ساری صورتحال جہاں پہ فوجی کارروائیاں اور سیاسی سچویشن جو اس وقت وہاں پہ جتنی بھی پولیٹیکل فگرز ہیں وہ سارے اپنا اپنا کردار ادا کرنے کی بجائے وہ پھر یہ کرتے ہیں کہ ہمیں جناب استحصال کیا جاتا ہے، ہمارے حقوق کی پامالی ہوتی ہے، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے۔ جو وہاں کے وڈیرے ہیں وہ حقیقت میں عوام کو دبا کے رکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں اپنا اثر و رسوخ برقرار رکھنے کے لیے۔ تو یہ اچھا پولیٹیکل حکومتوں کی یا ہماری سیاسی قیادتوں کی جو قربانیاں ہیں یا عام عوام جو قربانیاں دے رہی ہے، اس کا آگے جا کے کوئی ہمیں ملے گا، کوئی اپنا کوئی اس کا جو ہم نے خمیازہ بھگتا ہے اس کا کچھ ہمیں جو کوئی فائدہ بھی ملے گا؟ آپ تھوڑا سوال کو کلیئر کریے گا پلیز۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو قربانیاں دی ہیں ہماری افواج پاکستان نے اور ہماری شہادتیں ہیں، ہماری سیاسی قیادت کی بھی بڑی قربانیاں ہیں، ہماری محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہوئی ہیں، ہمارے کئی پولیٹیکل ورکرز کے سیاسی جلسوں میں دھماکے ہوئے ہیں، اے این پی کے ساتھ وہاں پہ کیا ہوا ہے، ان قربانیوں کا کوئی صلہ بھی ہمیں نظر آئے گا امن کی صورت میں آنے والے وقت میں؟ دیکھیے، امن پاکستان میں قائم ہو چکا تھا، آپ کو جیسے کہ معلوم ہے، لاسٹ پروگرام میں بھی ہم نے کافی ڈیٹیل اس پہ ڈسکس کی ہے، لیکن بات سمپل ہے کہ امن کے لیے تمام صرف پولیٹیکل پارٹیز کو نہیں، پاکستان کے ہر شہری کو اور ہر بندے کو اپنا اپنا فعال کردار ادا کرنا ہوگا۔ یہ جسٹ ڈیوٹی جو ہے ایک آرمی کی نہیں ہے، پاکستان سب کا ہے اور سب کو اپنی اپنی ڈیوٹی نبھانی ہے۔ اب اس میں کہاں پہ پرابلم ہے، یہ قربانیاں کہاں تک، یہ دیکھیں ہماری بہت زیادہ لاس ہوا ہے۔ ایک تو ماضی سے کچھ سیکھا نہیں جاتا ہے، ماضی سے کچھ سیکھنا چاہیے کہ اتنی بڑی بڑی پرسنالٹیز کے ساتھ یہ کچھ ہوا، جیسے کہ بی بی بے نظیر بھٹو کا آپ نے ریفرنس دیا ہے، تو ان تمام باتوں کے بعد میرے خیال میں اب ہمیں میچور ہو جانا چاہیے کہ ہم اپنے فیصلوں کو میچورٹی کے ساتھ نبھا سکیں۔ اور اس وقت جو سچویشن ہے کہ ہماری یہ قربانیاں کیا رنگ لائیں گی، کیا آیا ہم ماضی سے سیکھے بغیر ہم قربانی ہی کیوں دیتے رہیں گے؟ کیوں یہ سرزمین جب سے پاکستان بنا ہے یہ خون سے ہی رنگتی کیوں چلی جا رہی ہے؟ اس پہ امن کیوں نہیں قائم ہوتا؟ ذمہ دار کون ہے؟ بیسیکلی ہماری میں تو ایک جڑ کہوں گی کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی بہت افیکٹ کر رہی ہے۔ اس کے لیے کم از کم اسٹیبل ہونا چاہیے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو کنسنسس کے ساتھ، اور سیکنڈلی جو کہ اس وقت سچویشن ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو غیر ملکی طاقتیں جو کہ پاکستان کو توڑنا چاہتی، لائک انڈیا اور ڈفرنٹ لوگ جو کہ بہت بھاری تعداد سے فنڈنگ تک کرتے ہیں پاکستان میں انتشار پھیلانے کے لیے، ان تمام چیزوں کو ہماری نو ڈاؤٹ کے سیکیورٹی ادارے، ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری آرمی بہت بخوبی کردار ادا کری ہے، بٹ اس کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ مزید سیریس ہونا چاہیے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو، تاکہ یہ جو ہمارے ملک کو توڑنے کی کوشش کرتی ہے غیر ملکی طاقتیں جو ہیں وہ ہمارے ملک کو جو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی ہے ان کو ہم کنٹرول میں لا سکیں۔ بلوچستان در حقیقت معدنیات سے مالا مال ہے اور اس صوبے کے اوپر بہت سارے لوگوں کی نظر ہے جس کی وجہ سے اس قدر انتشار پھیلایا جا رہا ہے۔ یہاں پہ صرف ایک صوبے کی بات نہیں ہے، اگر ہم اچھا چلیں یہ تو بلوچستان کا مسئلہ ہو گیا نا۔ اب آپ دیکھیں علی امین گنڈا پور جو ہے وہ پی ٹی آئی کا نمائندہ ہے، کے پی کے ہے، وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ بات جس قسم کی جب ہمارے عسکری قیادت کا اجلاس ہوتا ہے وہاں پہ آپریشن کی بات ہوتی ہے تو اب یہ بے رحم آپریشن کی بات ہو رہی ہے دنیا میں کہ اگر امن قائم کرنا ہے تو بے رحم آپریشن کرنا پڑے گا، پھر جا کے امن قائم ہوتے ہیں۔ یقیناً ہمیں وردی والوں کو اپنا شہادت اور یہ کب تک یہ چلے گا، یہ ان لوگوں کو کب سمجھ آئے گی، علی امین گنڈا پور جیسے لوگوں کو؟ یہ میں ایک بات کہوں گی کہ یہ جس طرح کے
स्टेटमेंट पिछले कुछ अरसे से चल रही हैं, इस तमाम बातों को देखते हुए मैं यही बात कहूंगी कि अली अमीन गंडापुर अगर कंटिन्यूसली इस किस्म के स्टेटमेंट और इस किस्म का एक्ट करते रहेंगे, एक वक्त आएगा कि फिर इनको सीरियस नहीं लिया जाएगा, पब्लिक इनको सीरियस नहीं लेगी। इस वक्त पीटीआई की अगर बात करें तो पीटीआई के कारकुनान अली अमीन गंडापुर से पिछले कुछ बहुत सारे मामलात से बहुत इसमें वो हो चुके हैं बददिल, और उस बददिली के नतीजा ये है कि वो अब यही कहते हैं इन पे क्या बात करनी। अब अगर खबर देंगे, कुछ स्टेटमेंट देंगे तो एक वक्त आएगा इस बात पे भी कहा जाएगा कि इस पे क्या बात करनी। सही। तो ये बातें मैं समझती हूँ जहां सिक्योरिटी की और मुल्क कौम की बात आएगी, उसमें अली अमीन गंडापुर को कम अज कम मेच्योरिटी का सबूत देना चाहिए। मैं यही कहूंगी कि जितने भी पॉलिटिकल फिगर्स हैं उनको अपने तमाम डेजिग्नेशंस और पार्टीज को एक तरफ रखते हुए, क्योंकि ये लोग सारे यही बात कहते हैं ना, यानी मुल्की मफाद में, मुल्की और अवामी मफाद में बात करनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मेमुना हुसैन साहिबा। प्रोग्राम के इख्तिताम का वक्त हुआ है और नाज़रीन आपने देखा आज हमने मेहमान गिरामी से कोशिश की है कि जी मुल्की मसाइल और जो हुकूमत के फ़ैसले हैं उनके ऊपर गुफ्तगू की जाए। तो किस हद तक कामयाब हुए, फ़ैसला आपने करना है। मुझे आज के प्रोग्राम में इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।